चचा छक्कन कभी कभार कोई काम अपने जिम्मे क्या ले लेते हैं, घर भर को तिगनी का नाच नचा देते हैं। आ बे लौंडे, जा बे लौंडे, ये कीजो वो दीजो, घर बाजार एक हो जाता है। दूर क्यों जाओ, परसों पड़ले रोज का जिक्र है, दुकान से तस्वीर का चौखटा लगकर आया। उस वक्त तो दीवान खाने में रख दी गई। कल शाम कहीं चच्ची की नजर उस पर पड़ी तो बोली, छुट्टन के अब्बा, तस्वीर कब से रखी हुई है, खैर से बच्चों का घर ठहरा, कहीं टूट फूट गई तो बैठे बिठाए ₹1-2 का धक्का लग जाएगा, कौन टांगेगा इसको। लो, टांगता और कौन, मैं खुद टांगूंगा। कौन सी ऐसी जुएशीर लानी है, रहने दो, मैं अभी सब कुछ खुद ही किए लेता हूँ। कहने के साथ ही शेरवानी उतार चचा तस्वीर टांगने के दरपे हो गए। इमामी से कहा, बीवी से 2 आने पैसे लेकर मेखें ले आ। उधर वो दरवाजे से निकला, उधर मूदे से कहा, मूदे जाना इमामी के पीछे, कहियो 3-3 इंच की हो मेखें, भाग कर जा लीजो उसे रास्ते ही में। लीजिए, तस्वीर टांगने की दाग बेल पड़ गई और अब आई घर भर की शामत। नन्हे को पुकारा, ओ नन्हे, जरा जाना मेरा हथौड़ा ले आना। बन्नो, जाओ अपने बस्ते में से फुट्टा निकाल लाओ, और सीढ़ी की भी तो जरूरत होगी हमको। अरे भाई लल्लू, जरा तुम जाकर किसी से कह देते सीढ़ी यहाँ आकर लगाते, और देखना वो लकड़ी के तख्ते वाली कुर्सी भी लेते आते तो खूब होता। छुट्टन बेटे, चाय पी ली तुमने, जरा जाना तो अपने उन हमसाए मीर बाकर अली के घर, कहना अब्बा ने सलाम कहा है और पूछा है आपकी टांग अब कैसी है, और कहियो वो जो है ना आपके पास एक, क्या नाम है उसका, भूल गया मैं, पलौल था क्या टलौल, अल्लाह जाने क्या था, खैर वो जो भी था, तो यूं कह दीजिए कि वो आला जो है ना आपके पास जिससे सीध मालूम होती है, वो जरा दे दीजिए, तस्वीर टांगनी है। जाइयो मेरे बेटे, पर देखना सलाम जरूर करना और टांग का पूछना ना भूल जाना। अच्छा है, ये तुम कहाँ चल दिए लल्लू, कहाँ जो है जरा यहीं ठहरे रहो, सीढ़ी पर रोशनी कौन दिखाएगा हमको। आ गया है मामी, ले आया मेखें, मूदा मिल गया था रास्ते में, 3-3 इंच की है ना, बस बहुत ठीक है। हेलो, सुतली मंगवाने का तो ख्याल ही न रहा है, अब क्या करूं। जाना मेरा भाई, जल्दी से हवा की तरह जा, और देख बस 1 गज हो सुतली, न बहुत मोटी न बहुत पतली, कह देना तस्वीर टांगने को चाहिए है। हैं, ले आया। ओ विद्दू, विद्दू कहाँ गया विद्दू मियाँ, इसी वक्त सबको अपने अपने काम की सूझी है, यूं नहीं कि जरा सा हाथ बटा दें। विद्दू यहाँ आओ, तुम कुर्सी पर चढ़कर मुझे तस्वीर पकड़ाना। लीजिए साहब, खुदा खुदा करके तस्वीर टांगने का वक्त आया, मगर होनी शुद्धनी। चाचा उसे उठाकर वजन कर रहे थे कि हाथ से छूट गई, गिरकर शीशा चूर चूर हो गया। हई है कहकर सब एक दूसरे का मुंह तकने लगे। चचा ने कुछ खफीफ होकर किरचों का मुआयना शुरू कर दिया। वक्त की बात, उंगली में शीशा चुभ गया, खून की तुलल्ली बंध गई। तस्वीर को भूल अपना रुमाल तलाश करने लगे। रुमाल कहाँ से मिले, रुमाल था शेरवानी की जेब में, और शेरवानी उतार कर न जाने कहाँ रखी थी। अब जनाब घर भर ने तस्वीर टांगने का सामान तो ताक पर रखा और शेरवानी की ढूंढिया पड़ गई। चचा मियाँ कमरे में नाचते फिर रहे हैं, कभी इससे टक्कर खाते हैं कभी उससे। सारे घर में किसी को इतनी तौफीक नहीं कि मेरी शेरवानी ढूंढ निकाले। उम्र भर ऐसे निकम्मों से पाला ना पड़ा था। और क्या झूठ कहता हूँ, कुछ 6 आदमी हैं और एक शेरवानी नहीं ढूंढ सकते। अभी 5 मिनट भी तो नहीं हुए मैंने उतार कर रखी है भाई। बड़े इतने में आप किसी जगह से बैठे बैठे उठते हैं और देखते हैं कि शेरवानी पर ही बैठे हुए थे। अब पुकार पुकार कर कह रहे हैं, अरे भाई रहने देना, मिल गई शेरवानी, ढूंढ ली हमने। तुमको तो आंखों के सामने बैल भी खड़ा हो तो नजर नहीं आता। आधे घंटे तक उंगली बनती बंधाती रही। नया शीशा मंगवाकर चौखटे में जड़ा और तमाम किस्सा तय करने पर 2 घंटे बाद फिर तस्वीर टांगने का मरहला दरपेश हुआ। औजार आए, सीढ़ी आई, चौकी आई, शमा लाई गई। चचा जान सीढ़ी पर चढ़ रहे हैं और घर भर, जिसमें मामा और कहारी भी शामिल हैं, नीम दायरे की सूरत में इमदाद देने को कील कांटे से लेस खड़ा है। 2 आदमियों ने सीढ़ी पकड़ी तो चचा जान ने उस पर कदम रखा और ऊपर पहुंचे। एक ने कुर्सी पर चढ़कर मेखें बढ़ाई, चचा ने कबूल कर ली। दूसरे ने हथौड़ा ऊपर पहुंचाया। संभाला ही था कि मेख हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ी। खिसियानी आवाज में बोले, ए लो, अब कमबख्त मेख छूटकर गिर पड़ी, देखना कहाँ गई।
اب جناب سب کے سب گھٹنوں کے بل ٹٹول ٹٹول کر میخ تلاش کر رہے ہیں اور چچا میاں سیڑھی پر کھڑے مسلسل بڑبڑا رہے ہیں، ملی؟ ارے کم وقتو ڈھونڈی، اب تک تو میں 100 مرتبہ تلاش کر لیتا، اب میں رات بھر سیڑھی پر کھڑا کھڑا سوکھا کروں گا، نہیں ملتی تو دوسری ہی دے دو نا۔ یہ سن کر سب کی جان میں جان آتی ہے تو پہلی میخ ہی مل جاتی ہے۔ اب میخ چچا جان کے ہاتھ میں پہنچاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس عرصے میں ہتھوڑا غائب ہو چکا ہے۔ یہ ہتھوڑا کہاں چلا گیا؟ کہاں رکھا تھا میں نے؟ اے لا حول ولا قوت! ارے الو کی طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ 7 آدمی اور کسی کو معلوم نہیں کہ ہتھوڑا میں نے کہاں رکھ دیا۔ بڑی مصیبتوں سے ہتھوڑے کا سوراخ نکلا اور میخ گڑنے کی نوبت آئی۔ اب آپ یہ بھول بیٹھے کہ ماپنے کے بعد میخ گاڑنے کو دیوار پر نشان کس جگہ کیا تھا۔ سب باری باری کرسی پر چڑھ کر کوشش کر رہے ہیں کہ شاید نشان نظر آ جائے۔ ہر ایک کو الگ الگ نشان دکھائی دیتا ہے۔ چچا سب کو باری باری الو گدھا کہہ کر کرسی سے اتر جانے کا حکم دے رہے ہیں۔ آخر پھر فٹا لیا اور کونے سے تصویر ٹانگنے کی جگہ کو دوبارہ ماپنا شروع کیا۔ مقابل کی تصویر کونے سے 35 انچ کے فاصلے پر لگی ہوئی تھی۔ یہ 12 اور کیا انچ اور؟ بچوں کو زبانی حساب کا سوال ملا، بآواز بلند حل کرنا شروع کیا اور جواب نکلا تو کسی کا کچھ تھا اور کسی کا کچھ۔ ایک نے دوسرے کو غلط بتایا۔ اسی تو میں سب بھول بیٹھے کہ اصل سوال کیا تھا۔ نئے سرے سے ماپ لینے کی ضرورت پڑ گئی۔ اب کے چچا فٹے سے نہیں ماپتے، ستلی سے ماپنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ سیڑھی پر 45 درجے کا زاویہ بنا کر ستلی کا سرا کونے تک پہنچانے کی فکر میں ہے کہ اسی کوشش میں زمین پر آ رہتے ہیں۔ کونے میں ستار رکھا تھا، اس کے تمام تار چچا جان کے بوجھ سے یخلک جھنجھنا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ اب چچا جان کی زبان سے جو منجھے ہوئے الفاظ نکلتے ہیں سننے کے قابل ہوتے ہیں، مگر چچی روک دیتی ہیں اور کہتی ہیں، ارے اپنی عمر کا نہیں تو ان بچوں ہی کا خیال کرو۔ بہت دشواری کے بعد چچا جان اثر نو میخ گاڑنے کی جگہ متعین کرتے ہیں۔ بائیں ہاتھ سے اس جگہ میخ رکھتے ہیں اور دائیں ہاتھ سے ہتھوڑا سنبھالتے ہیں۔ پہلی ہی چوٹ جو پڑتی ہے تو سیدھی ہاتھ کے انگوٹھے پر۔ آپ سی کر کے ہتھوڑا چھوڑ دیتے ہیں اور وہ نیچے آ کر گرتا ہے کسی کے پاؤں پر۔ ہائے ہائے اور افو مار ڈالا شروع ہو جاتی ہے۔ چچی جل بھن کر کہتی ہیں، یوں میخ گاڑنا ہوا کرتے تو مجھے 8 روز پہلے خبر دے دیا کیجیے، میں بچوں کو لے کر میں کے چلی جایا کروں۔ ہاں اور نہیں تو۔ چچا نادم ہو کر جواب دیتے ہیں، یہ عورت ذات بھی بات کا بتنگڑ بنا لیتی ہے۔ یعنی ہوا کیا جس پر یہ تانے دیے جا رہے ہیں بھلا؟ صاحب کان ہوئے، آئندہ ہم کسی کام میں دخل نہ دیا کریں گے۔ اب نئے سرے سے کوشش شروع ہوئی۔ میخ پر دوسری چوٹ جو پڑی تو اس جگہ کا پلستر نرم تھا۔ پوری کی پوری میخ اور آدھا ہتھوڑا دیوار میں، اور چچا اچانک میخ گڑ جانے سے اس زور سے دیوار سے ٹکرائے کہ ناک غیرت والی ہوتی تو پچک کر رہ جاتی۔ اس کے بعد اثر نو فٹا اور رسی تلاش کی گئی اور میخ گاڑنے کی نئی جگہ مقرر ہوئی۔ اور کوئی آدھی رات کا عمل ہوگا کہ خدا خدا کر کے تصویر ٹنگی، اور وہ بھی کیسی؟ ٹیڑھی اور اتنی جھکی ہوئی کہ جیسے اب سر پر آئی۔ چاروں طرف گز گز بھر دیوار کی یہ حالت کہ گویا چاند ماری ہوتی رہی ہے۔ چچا کے سوا باقی سب تھکن سے چور نیند میں جھوم رہے ہیں۔ اب آخری سیڑھی پر سے دھم سے جو اترتے ہیں تو کہاری غریب کے پاؤں پر پاؤں، تڑپ ہی تو اٹھی۔ چچا اس کی چیخ سن کر ذرا سرا سیما تو ہوئے، مگر پل بھر میں داڑھی پر ہاتھ پھیر کر بولے، لو اتنی سی بات تھی، لگ بھی گئی، لوگ اس کے لیے مستری بلوایا کرتے ہیں۔